अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली जी, क्या हाल है? ठीक ठाक है। अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में खुश हो आबाद रखे। तो आप लोगों ने भी मुझे अपनी दुआओं में याद रखना है, मैं भी आप लोगों को अपनी दुआओं में याद रखती हूँ। तो जी माशाल्लाह सुबह का टाइम था और आपको पता है कि आपकी आप ही आपकी सिस्टर आपकी बेटी सुबह ही सुबह सारे काम कर लेती है। और माशाल्लाह से आपके लिए अच्छा सा व्लॉग भी तो लेके आना होता है और आप लोगों को बताना होता है कि मेरे साथ कैसे कैसे मुआजिज़े हुए। और कभी मैंने सोचा भी नहीं था, कभी ख्वाब में भी नहीं, ये कहते हैं ना ख्वाब में भी कभी नहीं देखा था, कभी सोचा नहीं था। लेकिन कहते हैं कि जो आपकी नेकी होती है, आपके बड़ों की नेकी होती है, जो आपके बड़ों ने की होती है वो औलाद के आगे आती है। और माशाल्लाह से बड़ों की दुआएं भी होती हैं, रंग लाती हैं ज़रूर। और बस आप यही है कि अल्लाह ताला कभी भी अपने बंदे के लिए बुरा नहीं चाहता और ना ही होने देता है। बस ये कहते हैं ना कि आपकी नेकी आपके आगे आती है। और बस ये सारी बात है कि अल्लाह ने शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, एक औलाद का, एक खाने का और एक घर का और शादी ब्याह का, जो ये सारा चक्कर अपने हाथ में लिया हुआ है। और अगर बंदों के हाथ में होता ना तो वो एक दूसरे को नोच खा जाते और एक दूसरे को एक घुट पानी भी ना पिलाते। तो बस ये बात है। लेकिन कुछ ऐसे फ़रिश्ते हैं ज़मीन पे जिनकी वजह से ये दुनिया कायम और दायम है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल में। तो माशाल्लाह मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था और पूरा एक आपको बताया था कि माशाल्लाह से हम 4 बहनें हैं। हमारी शादियाँ अलग अलग जगहों पे हुई और मैं ये कह लें कि मैं ज़्यादा दूर हूँ अपने घर वालों से और वो माशाल्लाह नज़दीक हैं। और बस आगे आगे आपको व्लॉग में पता चल जाएगा कि मैं क्यों दूर हूँ और वो क्यों नज़दीक हैं। और बस वो आती जाती रहती हैं और मैं बिल्कुल भी नहीं जाती, क्यों नहीं जा पाती। तो बस ये दूर हूँ और बस अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ और हाल में जितना उस रब ताला का शुक्र अदा करूँ उतना ही कम है। तो जब मेरी शादी हुई ना तो यकीन जाने लोगों का एक माइंड बना हुआ था। मतलब हम चारों बहनों की सबसे पहले मेरी हुई और मैं तीसरे नंबर पे हूँ, छोटी हूँ अपनी बहनों से। तो पहले मेरी शादी हुई तो लोगों का ये माइंड था कि ना इसकी बेटियाँ होंगी, क्योंकि मेरी अम्मी की माशाल्लाह हम खुद 4 बहनें हैं तो बस इसकी बेटियाँ ही बेटियाँ होंगी। और जब मैं माशाल्लाह से स्टेज पे आई तो सबको इंतज़ार था और यही कहते थे कि अब इसकी बेटी होगी, अब इसकी बेटी होगी, ख़बर आएगी इसकी बेटी होगी। तो बस ऐसे ही टाइम गुजरता गया। शादी को टाइम थोड़ा सा ही हुआ था और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे एक औलाद से नवाजा। और कहते हैं ना दुआ, आप जा नमाज़ पे जब बैठते हैं तो ये दुआ करें कि लड़का हो या लड़की, हर चीज़ उसकी सलामत होनी चाहिए, खैर व खुशी के साथ दुनिया में आए, बख्तवर हो, खुशियाँ लेकर आए, माँ बाप की सर की खैर हो, नाना नानी दादा दादी चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हों। तो सबसे पहले माँ की यही दुआ होती है। और मेरी तो इतनी कम एज थी, मुझे तो पता ही नहीं था कि बेटा होना चाहिए या बेटी होनी चाहिए। मैं तो इस सब रुझान ही नहीं था, मैट्रिक की स्टूडेंट थी, शादी जल्दी हो गई। तो बस सोच नहीं थी, बस ये थी कि मुझे अपनी फ़िक्र थी कि मैं ठीक हो जाऊँ, मेरी तबीयत ठीक हो जाए। कॉन्फिडेंस भी नहीं था और ज़्यादा दिल छोटा था। ज़ाहिर बात है इतनी कम एज में शादी होना एकदम से, फिर औलाद माशाल्लाह से अल्लाह अता कर दे, अल्लाह ताला सबकी गोद भरे, आमीन सुमा आमीन। जो बे औलाद है अल्लाह उनको औलाद दे और सबकी अल्लाह औलाद नेक अमल सीरत करे। तो इस तरह जब टाइम गुजरता गया तो अल्लाह ने माशाल्लाह माशाल्लाह मुझे बेटे से नवाजा। और मेरे अम्मी अब्बू की खुशी की कोई इंतहा नहीं थी, इतनी वो खुश थी। उन्होंने वहाँ मिठाइयाँ बाँटी और यहाँ भी मेरे सास ससुर बहुत बहुत खुश थे, मेरे हस्बैंड बहुत ज़्यादा खुश थे। और मेरी दादी की भी ये दुआएं थी कि अल्लाह ताला जो मेरा बेटा है उसको नवासा दे, उसकी मेरे बेटे की बहुत ख्वाहिश है। तो बस कहते हैं ना बड़ों की भी दुआएं होती हैं, रंग ले आती हैं। तो अल्लाह ताला ने मुझे बेटा अता किया। फिर माशाल्लाह से जब मेरा बेटा बड़ा वाला स्कूल गोइंग हुआ तो फिर तो लोगों ने कहा कि नहीं नहीं, अब तो इसकी जो फीलिंग्स है वो चेंज है, खाना पीने का चेंज है, स्टाइल है, आने जाने का स्टाइल है, ये कुछ खा रही है, मतलब जो बड़े जज करते हैं वही होता है। तो फिर लोगों को यही टेंशन फिक्र लगी कि अब तो इसकी बेटी ही बेटी होगी, क्योंकि अब ये नहीं खा रही, इस तरह नहीं चल रही, अब इस तरह बोल रही है, अब यूँ कर रही है, जो जो बड़ों की सोच समझ होती है। और लोगों का यही था कि अब अल्लाह इसको बेटी ही दी। और मेरे मुंह पे भी आके कहते थे कि देखना अब तुम्हारी बेटी होगी, अब तुम्हारी बेटी। में कहती थी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह मुझे औलाद से तो नवाज रहा है और हर चीज़ अल्लाह उसकी अता करे, खैर खुशियों के साथ दुनिया में आए। मेरे अम्मी अबू भी ये कहते थे, मैं चुप हो जाती थी। फिर माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जितना उस रब ताला का शुक्र अदा करूँ, बेटा या बेटी वो तो जिगर का एक टुकड़ा होते हैं। फिर मुझे अल्लाह ने एक बेटे से नवाजा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सलामत रखे, चाहे बेटा हो के बेटी हो, अल्लाह सबकी गोद भरी रखे, खुशियाँ दे, आबाद रखे, आमीन सुमा आमीन। तो बस मैं आप लोगों की सोच की बता रही हूँ कि लोग हर दफ़ा यही कहते थे। पहली औलाद में मेरे ये कहा कि अल्लाह इसको बेटी दे, इसकी बेटी हो जाए, क्योंकि पता चलता था बोलने से भी और उनके एक बॉडी लैंग्वेज से भी पता चलता था कि भाई वो इस देखो औलाद अल्लाह मुझे दे रहा है, हमने पालना है, हमने किसी के दरवाजे पे नहीं जाना, ना ही किसी से मांगना है। अल्लाह औलाद आने से पहले उसके वसीले बना देता है, रोज़ी के ख़जाने खोल देता है, उसके
اس کی قسمت سے ہم لوگ بھی کھا رہے ہوتے ہیں، اور بس لوگوں کی سوچ میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ لوگ کیا سوچتے ہیں، کیا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی یہ خوش نہ ہو سامنے والا بندہ۔ بیٹیوں کی دفعہ بھی ماشاءاللہ خوشیاں منائی جاتی ہیں، بیٹوں کی دفعہ بھی ماشاءاللہ خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ دونوں کی ایک جیسی تعلیم و تربیت، رہن سہن سب کچھ ایک جیسا کرنا ہوتا ہے۔ یہی نہیں ہوتا کہ بیٹا پیدا ہو گیا تو وہ پیدا ہوتے ساتھ ہی ماں کو کمانے دے دے گا، نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ بس لوگوں کی چھوٹی سوچ میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ لوگ چاہیں نہ تو پتہ نہیں کیا سے کیا اپنے رشتہ داروں، لوگوں کے ساتھ، آس پڑوس والوں کے ساتھ گھر گزرے، لیکن اللہ کی شان ہے نا، اللہ جو عطا کرتا ہے سوچ سمجھ کے عطا اپنے بندے کے لیے کرتا ہے۔ جس چیز کی آپ کی زندگی میں کمی ہوتی ہے نا، وہ اللہ آپ کو ضرور عطا کرتا ہے، اور وہ کمی آپ کی پوری بھی کرتا ہے۔ تو الحمدللہ ہم ماشاءاللہ سے 4 بہنیں اپنے گھروں میں خوش ہیں۔ تو ہماری جو کمیاں تھیں نا، اللہ نے ہمیں وہ کمی پوری کی، اور کبھی ہمیں یہ شوق نہیں تھا کہ اللہ ہمیں بھائی دے۔ بس ظاہر بات ہے ایک دل کو صبر آ جاتا ہے، ایک سکون آ جاتا ہے، تسلی آ جاتی ہے۔ تو اللہ نے ہمارے دل میں صبر بھی ڈالا، سکون بھی ڈالا۔ امی بار بار کہتی تھی، لیکن ابو کے زبان پہ کبھی بات نہیں آتی تھی۔ پھر ماشاءاللہ سے اس طریقے سے میرے یہ 2 بیٹے آگے پیچھے ہوئے، اور ماشاءاللہ سے دیکھیں ماشاءاللہ میرے گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں، رونقیں اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں خوشیاں لائے، رونقیں لائے، اولاد دے، نیک عمل سیرت ہو، نیک بنائے، چاہے بیٹا ہو یا بیٹی ہو، اللہ تعالیٰ سب کو اولاد دے، اور سب کسی کی گود خالی نہ رہے۔ میری تو ڈھیر ساری آپ لوگوں کے لیے دعائیں ہیں۔ تو میں نے کہا کیوں نہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ باتیں شیئر کی جائیں کہ جو زندگی میں کمی ہوتی ہے نہ کبھی کسی نہ کسی موڑ میں اللہ وہ کمی ضرور پوری کرتا ہے، چاہے دیر سویر سے پوری کرے، لیکن اپنے بندے کو ضرور عطا کرتا ہے۔ کبھی بھی دل چھوٹا نہ کیجیے گا کہ یہ چیز مجھے نہیں مل رہی، کیوں نہیں مل رہی، اس میں ہماری ہی کوئی بہتری ہوتی ہے۔ اللہ وہ کہتے ہیں 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، اور اپنے کبھی نہیں سوچتا کہ بھئی میں اس کو یہ چیز دے دوں، بعد میں اس کے لیے مشکل پیش آئے۔ تو بس آپ یہ سوچ کے صبر کر لیا کریں، اور صرف اپنے رب سے مانگیں، وہ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ لیکن یہ ہے کہ ہم یہی سوچتے ہیں کہ بھئی ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے، وہ تو خوش ہیں، ان کے پاس تو یہ ہے، ان کے پاس تو وہ ہے۔ تو بھئی یہ سوچیں کہ اس میں ہماری ہی بہتری ہے، ہمارے سر کی بہتری ہے، ہماری پوری فیملی کی بہتری ہے۔ تو بس الحمدللہ اب سکون کی زندگی، خوشی کی گزری ہے۔ میرے ماں باپ کی جو زندگی میں کمی تھی وہ ہمارے کو خوش دیکھتے ہیں تو وہ بھی خوش ہوتے ہیں۔ تو بس یہی خوشیاں ہوتی ہیں نا، اور کیا ہوتی ہیں، وہ اپنے نواسوں کو دیکھتے ہیں، وہ بہت خوش ہوتے ہیں، کہتے ہیں ہم میں جو کمی تھی، جو اللہ نے ہمارے اس میں کمی رکھی تھی، اللہ ہماری اولاد میں نہ رکھے۔ ہماری ہر ماں باپ کی یہی دعا ہوتی ہے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے خاص طور پہ دعا کرتے ہیں کہ بھئی وہ خوش و آباد رکھیں۔ تو بس اب ہمارے جو ماں باپ ہیں ہمیں دیکھ کے جیتے ہیں، تو بس یہ دعائیں ہوتی ہیں۔ اور ماشاءاللہ سے میرے دانت میں بھی بہت شدید درد تھا، تو میں اپنے لیے ماؤتھ واش لے کر آئی تھی، اس سے مجھے کافی سکون ملا ہے، بہت آرام آیا ہے۔ تو بس یہ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی، آج کل دانت میں میرے درد ہے، میں نے جا کے فلنگ بھی کروائی ہے۔ اور یہ دیکھیں جی، میرا جو بیٹا ہے نا، رات کو میرا بیٹا یہ کام کرتا ہے، باقی تو سارا دن میں بوتلیں، شکنجی، کولر بنانا، صبح کے ٹائم بھی کافی ساری بوتلیں میں بھر کے رکھتی ہوں۔ تو یہ ہے کہ رات کے ٹائم نا یہ بیٹا میرا بوتلیں بھر کے رکھتا ہے ساری، کہتا ہے مما بوتلیں اس کے بھرنے کا اتنا کوئی شوق ہے نا۔ ابھی رات کا ٹائم تھا، میں نے کہا بیٹا میں تھک گئی، میرے میں بالکل بھی ہمت نہیں کہ میں اب بوتلیں بھروں، تو مما آپ میرے ساتھ تو آئیں نا، کچن میں تو آئیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، باہر اندھیرا ہے نا، رات کا ٹائم ہے۔ تو میں کہا چلو میں کچن میں کھڑی ہو جاتی ہوں، تو آپ بوتلیں بھرو۔ پھر دیکھیں ماشاءاللہ بوتلیں بھر کے نا اپنے فریزر میں لگا رہا ہے۔ اور بس یہ کہتے ہیں نا بیٹیاں جیسے کام کرتی ہیں، اگر بیٹوں کو بھی تھوڑا بہت آپ کام سمجھا دینا کہ بھئی یہ کام کر لو، تھوڑا بہت ان کو کہہ دیں، تو ان کو عادت پڑتی ہے کام کرنے کی، اور وہ ماں باپ کی ہیلپ بھی کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ جہاں بیٹیاں ہوں تو کرتی ہیں، لیکن بیٹوں کو بھی آپ تھوڑا بہت سکھاتے جائیں وقت کے ساتھ ساتھ، تاکہ وہ ماں باپ کی ہیلپ کریں۔ تو میں نے سے یہ کہا کہ آپ کوڑا بھی پھینک دو، بابا صبح کے گئے راتوں کو آتے ہیں، کام کر کے تھک جاتے ہیں۔ تو بس دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ کوڑا بھی پھینکنے جا رہے ہیں۔ تو بس اجازت چاہتی ہوں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔